न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ, सन ग्लासेस 99 ऑनवर्ड, एनी नंबर ग्लासेस फ्रॉम 250। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी ने दिल्ली में हुए इलेक्शन और महाराष्ट्र में हुए इलेक्शन को लेकर इन्होंने एक अपना बयान जारी किया है। आइए सुनते हैं तफसीलात। क्या हुआ? नारे तकबीर, तेरा मेरा रिश्ता क्या, करबला की जंग, हुसैन और यजीद की हार जीत। हो गया सब, ठंडे पड़ गए अलमा। यूजुअली मैं किसी की हार पे खुश नहीं होता, लेकिन 2-3 इलेक्शन से नतीजे देख के मैं बहुत खुश हूं, क्योंकि हम फैसले अल्लाह सुब्हानहू तआला पर छोड़ दिए और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला बेहतर फैसले फरमा रही। हम बार बार बोल रहे, अदबन गुजारिश कर रहे, मुसलमान होने के नाते पेट में मुंडी डालते बोल रहे, इल्तिजा कर रहे कि अपने सियासी मफाद के लिए हमारे दीन का गलत इस्तेमाल मत करो। नारे तकबीर मत चीखो, करबला की जंग का पीछा छोड़ो। जो मुसलमान खुद की गुलामी में नहीं आ रही, उनको यजीदी के फतवे देना छोड़ो। लेकिन नहीं, बेगैरती को डाल लिए, दीन इस्लाम और हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के नाम का सियासी खिलवाड़ बना के रख दिए। अपनी सियासत के वास्ते मुसलमानों को वरगला के, उनको मजहबी जज्बात में लाके कौम को बर्बाद करके रख दिए। 2-3 इलेक्शन से तो नया शुरू करे, तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह चीख रहे। अपने सियासी मफाद के वास्ते हमारे कलमे का भी गलत इस्तेमाल करना शुरू कर दिए। अब आगे कुरान के और कितने आयात और कलमे निकाल के उनका गलत इस्तेमाल करने वाले हैं, अल्लाहु आलम। चीखो और चीखो, कितना हमारे मजहब और कौम को नुकसान पहुंचाते पहुंचाओ, लेकिन याद रखो, हर तरफ ऐसी हार नसीब होंगी, ऐसी ही रुसवाई मुखद्दर बन के रह जाएंगी। हमारे कलमे और नारे के गलत इस्तेमाल से हमारे हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के जिहाद को अपनी सियासत से जोड़ने से ना अल्लाह साथ देगा, ना रसूल साथ देंगे, ना मुसलमान साथ देगा। ला इलाहा इल्लल्लाह तो बहुत दूर की बात है, हाजा मिन फजली रब्बी नसीब नहीं होगा। और बस हर तरफ इसी तरह इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन मुखद्दर बन के रह जाएगा। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर चीख चीख के तकबीर की अहमियत खत्म कर दिए। तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह चीख चीख के कलमे के वजूद को सड़कों, बाजारों और चौरस्तों पे ला दिए। करबला के जिहाद को इतना इस्तेमाल करे कि हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत को शर्मिंदा कर दिए। हमारे दीन को अपने आप से जोड़ के, हमारे मजहब को अपनी सियासत से जोड़ के, अपने आप को मुसलमानों का ठेकेदार बता के, हमारे मजहब, हमारे दीनी पेशवाओं का अमल और मुसलमानों के वजूद को नीचा दिखा दिए। इस तरह के हौसले रखने से कुछ नहीं होता। ऐसे हौसलों का क्या, हौसले तो फिरौन और यजीद के भी बुलंद थे। सिर्फ हौसले बुलंद रखने से कुछ नहीं होता, नीयत का साफ होना लाजिम है। क्या हुआ दिल्ली के मुस्तफाबाद और ओखला में? मजहब के नाम पे जाके चीख के आए, क्या निकला नतीजा? मुस्तफाबाद में तो मुसलमानों का राज था, बीजेपी और आम आदमी पार्टी के बीच का कड़ा मुकाबला था। वहां 2 दिग्गजों के बीच घुस के मजहब के नाम पे करीब 33,000 वोट्स काट दिए, और वहां का मुसलमान जो बीजेपी से कड़े मुकाबले में था, उसकी जीत तय थी। उसके वोट काट के उसको करीब 17,500 वोट से हरा के वहां बीजेपी को जिता दिए। खुद तो जीत नहीं सकते थे, ये बात 100% तय थी। हम तो 2 महीने पहले ही सोशल मीडिया पे बोल दिए थे, ओखला में भी यही कोशिश करें, लेकिन वहां की अवाम, वहां का मुसलमान समझदार निकला और मुंह तोड़ जवाब दिया। दिल्ली में जाके हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु और यजीद की जंग को अपनी सियासत से जोड़ के बताए। अपने आप को हुसैन वाला और वहां के कलमा गो मुसलमान जो तुम्हारे साथ नहीं है, उनको यजीदी बताए। क़यामत तक जब भी लड़ाई हुसैन और यजीद की होगी तो हुसैन की जीत होगी। इसलिए इस बार आंदोलन को आगे बढ़ाना है कहकर
لا الہ الا اللہ چیخ کے بتائے. قیامت تک جب بھی لڑائی حسین اور یزید کی ٹھیک ہوگی تو حسین کی ٹھیک ہوگی انشاءاللہ. تو اس لیے اس بار اس آندولن کو آگے بڑھانا ہے. مختصر سے میں اپنے آپ کو کہہ رہا ہوں, تیرا میرا رشتہ کیا, تیرا میرا رشتہ کیا. تو دیکھو اللہ نے کیسا خود تمہاری مفاد پرست نیت کا نتیجہ سامنے رکھ دیا. تمہیں پھر سے ہرا کر, تمہاری قسمت میں پھر سے ہار لکھ کر, رسوائی لکھ کر, اللہ نے خود تمہارے منہ سے کہے ہوئے الفاظ سے تمہیں یزیدی بنا دیا. کیونکہ تم نے خود کہا تھا قیامت تک جب بھی لڑائی حسین اور یزید کی ہوگی تو حسین کی جیت ہوگی اور ہار یزید کی ہوگی. اور اب دیکھ لو تم ہار گئے اور اپنے آپ کو یزید ثابت کر لیے. نعرے تکبیر اور لا الہ الا اللہ چیخ کے اپنے آپ کو مسلمان مذہب کا ٹھیکیدار بتائے. پھر بھی مصطفیٰ آباد اور اوکھلا کے 3 لاکھ مسلمان لا الہ الا اللہ کو ماننے والے, ان میں سے قریب 2.5 لاکھ مسلمان تمہارا رشتہ ٹھکرا دیے. 2.5 لاکھ مسلمان بتا دیے کہ تمہارا ان سے کوئی رشتہ نہیں ہے, اور پھر بھی وہ مسلمان ہے, لا الہ الا اللہ ماننے والے ہیں. اور مصطفیٰ آباد اور اوکھلا میں دونوں جگہ جو قریب 70,000 ووٹس تمہیں ملے, وہ صرف اور صرف جیل میں قید مظلومین اور ان کے افراد خاندان کی تائید میں ملے, سمپتھی ووٹس ملے. تم نے جیل میں قید مظلومین کا اپنے سیاسی مفاد کے لیے استعمال کر کے, ان کے معاملات کو ایک طرفہ مذہبی بنا کے, حسین اور یزید کی جنگ بتا کے, نعرے تکبیر اور لا الہ الا اللہ چیخ کے ان کے زندگیوں کو مزید برباد کر دیا. وہاں کی مسلمان قیادت کو ہرا کے بی جے پی کے حوالے کر دیا, اور جیل میں قید مظلومین کو مذہبی بنیاد پر خلاف کر کے انہیں بی جے پی کے حوالے کر دیا. اب بتاؤ انہیں سیاسی طور پر کون بچائے گا؟ اب جا کے چیخ کے بتاؤ تمہارا اور ان کا رشتہ کیا ہے. چیخو جیل کے سامنے ٹھہر کے, تیرا میرا رشتہ کیا, لا الہ الا اللہ. بچاؤ اب ان کے افراد خاندان کو مذہبی بنیاد پر بی جے پی سے, دلاؤ ان کو پولیس پروٹیکشن. بولو وہاں جا کے ان کے افراد خاندان کو کہ ہم تمہارے محافظ ہیں. چھڑاؤ قید میں بند مظلومین کو بی جے پی سے التجا کر کے, چھڑاؤ اب ان کو سرکاری طور پہ, چھڑاؤ ان کو اب عدالتی سطح پر, اور بتاؤ چیخ چیخ کے تیرا میرا رشتہ لا الہ الا اللہ. چیخو وہاں ان کے جیلوں کے سامنے جا کے. بہرحال یاد رکھ لو ایک بات, پھر کہہ رہا ہوں, جب جب ہمارے مذہب کا اپنی سیاست کے لیے استعمال کریں گے, جب بھی ہمارے نعرے تکبیر لا الہ الا اللہ اور ہمارے حسین کے کربلا کو اپنے آپ سے جوڑ کے بتائیں گے, تو اللہ سبحانہ و تعالی اسی طرح تمہیں ہر طرف رسوا کرے گا. نیو ریلائٹ آپٹیکلز اینڈ کمپیوٹرائزڈ آئی کلینک. ہمارے یہاں سروجنی ہاسپٹل کے آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر اویلیبل. اپنی آنکھوں کا مفت معائنہ کروائیے. جی ہاں, سن گلاسز 99 آنورڈ, اینی نمبر گلاسز فرام 250 آنورڈ, کانٹیکٹ لینسز اینی کلر ₹99 آنورڈ. جو حضرات 60 سال کی عمر سے زیادہ ہے, حج اور عمرہ جانا چاہتے ہیں, ان کے لیے بالکل فری نمبر گلاسز, فری ہوم ڈیلیوری اور فری آئی چیک اپ. نیو ریلائٹ آپٹیکل, تلاب کٹا مین روڈ, اپوزٹ ٹو بابا بہادر درگاہ. موبائل 9848392127. خبر ہے شہر کی, خبر ہے گاؤں کی, خبر ہے ساری دنیا کی. 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے, شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. 7H نیوز.